सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं अब्सा कोमल। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को बतौर CDF तैनात करने की मंजूरी दे दी गई है, जिसके बाद वो पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। इसके साथ साथ एयर चीफ जहीर बाबर सिद्धू को भी मजीद 2 साल की एक्सटेंशन दे दी गई है और अब वो 2028 तक अपने ओहदे पर मौजूद रहेंगे। नाजरीन, CDF का ओहदा 27वीं आईनी तरमीम में मुतारिफ करवाया गया था, जिसके तनाजुर में पार्लियामेंट ने आर्मी एक्ट में तरमीम भी मंजूर की थी। CDF की तैनाती में ताखीर की वजह से बहुत सारे सवालात ने जन्म लिया। हुकूमत के हवाले से भी कुछ तनकीद हुई कि वजाहत क्यों नहीं दी जा रही और बहुत सारी कयासराइयाँ हमें सुनने को मिली। अब बिल आखिर ये मंजूरी हो गई है। इस अहम तैनाती पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है बोल्ड न्यूज़ के सीनियर रिपोर्टर सलमान आवान, के सिक्योरिटी और दिफाई अमूर के हवाले से रिपोर्टिंग करते हैं। बहुत शुक्रिया सलमान आपके वक्त के लिए। सबसे पहले यही जैसा कि हम जिक्र कर रहे थे कि इस हवाले से, इस तैनाती के हवाले से जो डिले हो रहा था उसने बहुत सारे सवालात को जन्म दिया। अब बिलाखिर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर पाकिस्तान के पहले CDF तैनाती की मंजूरी हो गई है। क्या बता सकते हैं आप इस हवाले से? जी बिल्कुल ऐसा ही है। सबसे पहले तो मैं इस तासुर को रद्द करना चाहूंगा कि किसी किस्म का डिले था। एक गैर जरूरी तौर पर मुल्क को, कौम को हिजान के अंदर मुब्तला किया गया, लेकिन बहरहाल ये तैनाती, ये तकर्री होनी थी और होकर रही है। इसको कोई रुकावट डालने की जो कोशिशें की जा रही थी वो सब की सब नाकाम हुई हैं। उन सबको मुंह की खानी पड़ी है और बिलाखिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो है पाकिस्तान के पहले CDF के तौर पर, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के तौर पर सामने आए हैं और यकीनी तौर पर उनकी तकर्री है जो आज एक आईनी कानूनी प्रोसेस था उसके जरिए तकर्री अमल में आई है, जिसमें आपने देखा कि प्राइम मिनिस्टर की जानिब से जो एक मुरवजा ज़ाब्ता कार है, SOPs हैं, कानून का तकाजा है, उसके तहत समरी ऐवान सदर भिजवाई गई और सदर ममलिकत जो कि मुसल्लह फौज के सुप्रीम कमांडर भी हैं, उनकी बाज़ाब्ता मंजूरी से उसके बाद ये तकर्री जो है वो अमल में आई है। इसका बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन होता है इस ओहदे का, और ये ओहदा जो है आज से हम समझेंगे कि वजूद में आया है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को ही पाकिस्तान का नया CDF मुकर्रर किया गया है और अब वो पाकिस्तान की 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं बल्कि 4 फोर्सेस की कमांड करते आपको दिखाई देंगे, जिसके अंदर हमारी बरी फौज है, फिजाई फौज है, बहरी फौज है और इसके साथ साथ जो एक नई तश्कील शुदा आर्मी रॉकेट कमांड फोर्स है वो भी पाकिस्तान के दिफा के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप लिया गया है। तो इस हवाले से आज का जो दिन है, आज की जो कार्रवाई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक संगे मील है, एक माइलस्टोन है जो कि पाकिस्तान ने अपनी जो दिफाई इंफ्रास्ट्रक्चर इस तरफ हम सलमान आते हैं दोबारा। आप एक ये भी बताइएगा, एयर चीफ को भी 2 साल की मजीद एक्सटेंशन दी है, ये कब से शुरू होगा? अब उनका टेन्योर वो ऑलरेडी एक्सटेंशन पे है? जी बिल्कुल ऐसे ही है। एयर चीफ मार्शल की जो मौजूदा मुद्दत मुलाजमत है वो आइंदा साल मार्च 2026 में मुकम्मल होना थी, लेकिन वहीं से ही उनको एक्सटेंशन दी गई है और अब वो मार्च 2028 तक अपने ओहदे पर रहेंगे और बतौर चीफ ऑफ एयर स्टाफ अपनी जिम्मेदारियां अदा करेंगे। और एक बहुत इंपॉर्टेंट आप कह सकते हैं स्टेप है पाकिस्तान की फिजाइया के हवाले से, पाकिस्तान के फिजाई दिफा के हवाले से, और ख़ास तौर पर जो अस्करी कमांड की हम बात करते हैं उसके अंदर जो बाहमी राब्ता कार है, इंटरऑपरेटिबिलिटी है और उनके दरमियान जो इश्तराक कार हमें मार्का हक में दिखाई दिया था, वो तवक्को की जा रही है कि वो मुस्तकबिल में भी हमें इसी तरह इन्हीं 2 शख्सियात की बदौलत जो है आगे बढ़ता, फलता फूलता दिखाई देगा। अच्छा, आप सलमान, आप हमारे नाजरीन के लिए अगर सादा अल्फाज में ये समझाएं कि ये जो एक अब नया ओहदा शुरू हुआ है 27वीं तरमीम के तनाजुर में, इसके बाद अफवाज पाकिस्तान की जो मुश्तरका कमांड एंड कंट्रोल का निज़ाम है उसका अब नया खदोखाल क्या होगा, अगर हम आम फहम अल्फाज में बात करें इस पर? जी सबसे पहले तो मैं यहाँ पे ये क्लैरिफाई करना चाहूँगा, बताना चाहूँगा नाजरीन को आपके वसातत से, आपके प्रोग्राम के वसातत से कि ये जो तरामीम की गई हैं, जो ओहदे तख्लीक किए गए हैं, ये पर्सन स्पेसिफिक नहीं है, यानी किसी शख्सियत के ताबिया नहीं है। यकीनी तौर पर पाकिस्तान का जो एक मिलिट्री डॉक्ट्राइन है उसको मार्का हक के बाद एक जरूरत महसूस की गई कि एक मुश्तरका कमांड जो है वो कायम की जाए और दुनिया भर के अंदर मिलिट्री डॉक्ट्राइन जो है वो इवॉल्व होते रहते हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम, जैसी जैसी जिस मुल्क की, जिस खत्ते की जो जरूरियात होती हैं उसके अकॉर्डिंगली। यही वजह है कि पाकिस्तान के अंदर भी एक CDF की कमांड तश्कील दी गई और आप देखें कि लास्ट
डे, आई थिंक कल की बात है, एयर चीफ मार्शल ने जिक्र किया मार्का हक का। वो खिताब कर रहे थे असगर खान अकेडमी में, और उन्होंने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जो एक डिसाइसिव क़यादत है उसको बड़े भरपूर अंदाज के अंदर खराज तहसीन पेश किया। और यही पाकिस्तान की फिजाइया, पाकिस्तान की बड़ी फौज के दरमियान इश्तराक कार था, जिसकी बदौलत भारत को पहले फिजाई मार्के के अंदर, मार्का हक के अंदर शिकस्त हुई, और उसके बाद फिर बुनियाद मरसूस में हमने उनकी खूब ईंट से ईंट बजाई। सलमान, मैं ये वक्त की कमी की वजह से ये बताएगा कि ये जो इस तनाजुर में अब मजीद तकर्रियां और तबादले होने हैं, उसका कब तक इम्कान है, अगर आपके पास कोई खबर है इस पे? जी बिल्कुल, उसके लिए हम इंतजार कर रहे हैं। जिस तरह से आप बात कर रही थी कि कमांड के साथ साथ जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इस कमांड का वो भी तश्कील दिया जा रहा है, और इसी वजह से थी नोटिफिकेशन के अंदर कुछ वक्त लगा। जो सबसे इम्पोर्टेंट तकरीरी है वो कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड की होगी, वो उसके हम मुंतज़िर हैं, और तवक्को की जा रही है कि वो भी आने वाले चंद दिनों के अंदर अपनी कमांड जो है वो संभाल लेंगे। आर्मी चीफ की रिकमेंडेशन के ऊपर ही, या आप कह लें कि CDF की रिकमेंडेशन के ऊपर ही वो तकरीरी अमल में आएगी। तो ये नई तकरीरियाँ, जो कि और भी बहुत सारी तकरीरियाँ जो है वो ड्यू हैं, ये अपने टाइम पर होंगी। उसके मेरे हवाले से मेरे ख्याल है किसी भी किस्म की कयास आराइयों से गुरेज किया जाना चाहिए। अहम तकरीयां हो जाएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान अवान हमारे साथ है। ये एक ऐसा मामला था जिसके अराउंड बहुत सारे कयास आराई थी, तो वो यकीनी तौर पर आज दम तोड़ गई है इस डेवलपमेंट के बाद। अब हम आगे बढ़ते हैं, और आज एक और बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, और ये वफाकी वज़रा की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें इमरान खान के साथ जो मुलाकातें हैं जो अदालती अहकामात के बावजूद पहले नहीं हो पा रही थी, और इस हवाले से बड़ा एक सिचुएशन क्रिएट हुई थी। आज वफाकी वज़रा की तरफ से ऐलान कर दिया गया है बाकायदा तौर पे कि अब उनसे मुलाकातों पे पाबंदी होगी। अब ये बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पे, ऐलानिया तौर पे हुकूमत की तरफ से इमरान खान से मुलाकातों पे पाबंदी आयद कर दी गई है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी आमिर इलियास राना साहब, और हमने दावत दी है अब्दुल मोइज़ जाफरी साहब को, माहिर कानून है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। मोइज़ जाफरी साहब, हम आपसे आगाज़ करना चाहेंगे। पहले भी एक इस हवाले से बहुत से सवालात उठे जब एक महीना इमरान खान की मुलाकात नहीं होने दी गई अदालती ऑर्डर्स के बावजूद। आज हुकूमती वज़रा ने बड़ा तफसीली तौर पर बहुत से जवाब पेश करते हुए बताया है कि इस वजह से अब उनकी आइंदा कोई मुलाकात नहीं होगी। जो हवाला वो दे रहे थे वो जेल रूल्स का, प्रिजन रूल्स के हवाले से हवाला दिया उन्होंने, रूल 265 का, रूल 248 का और रूल 561 का, जिनमें से एक ये कहता है कि अगर ये जो मुलाकातों की सहूलत है इसका गलत कोई कैदी इस्तेमाल करता है तो उसकी मुलाकातें रोकी जा सकती हैं। आपकी नज़र में कितना वज़न है हुकूमत के इस जवाज़ का जो उन्होंने मुलाकातों पर पाबंदी लगाने के हवाले से पेश किया? जी, मुझे जेल मैनुअल के रूल्स मेरे सामने नहीं है, और ना वो मुझे ज़बानी याद है, ना मैंने उनका कोई मुताला हाल में किया है। तो मैं इस बात पे ही चलता हूँ, जो आपने पढ़ के सुनाए हैं वो सही कोट किए गए होंगे। ये कॉलोनियल एरा के रूल्स हैं। ये गोरे साहब जब आके हमारे ऊपर राज करते थे तो वो हम ब्राउन लोगों को चुप रखने के लिए ये कवानीन बनाए जाते थे। ये कोई आइनी ढांचे के अंदर कायम नहीं रहना चाहिए ऐसा रूल जो कहता है कि आप बात करेंगे तो तनकीद नहीं करेंगे। इमरान खान साहब जो है उनका लहजा सख्त है, क्योंकि उनके साथ जो हो रहा है वो अच्छा कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं वो एक अलग बात है। उनकी बात जायज़ है नाजायज़ है वो एक अलग बात है, लेकिन उनके नाम से कोई ट्वीट कर रहा है ना, ऐसा तो नहीं है कि वो बैठ के अपने फ़ोन पे ट्विटर उनको मिल जाता है फ़ोन अपना जेल के अंदर। उनकी बात कोई आगे बढ़ा रहा है, उसके अंदर उनका बराह रास्त मिसकॉन्डक्ट क्या है ये तो मैं नहीं समझता कि आप प्रूव कर सकते हैं। अगर आप फिर ये कह रहे हैं कि वो वाकई में वो बात करते हैं और बात बाहर आ जाती है, तो फिर आप तो इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि एक आदमी का इतना असर है कि आप उसको दबा के बैठे हुए हैं, उसको दबोच के रखे हुए हैं, लेकिन फिर भी वो आपके सर का इतना बड़ा दर्द है। तो ये तो मेरे ख्याल से इसकी असेसमेंट जो है वो ज़रा एक स्टेप पीछे लेके करनी चाहिए इन लोगों को, कि ये इतनी बड़ी मुसीबत फिर सर ली क्यों थी कि इमरान खान को इद्दत के केस में और तोशा खाना के केस में और शादी दूसरी करने के केस में पकड़ के बैठ जाना था उनके ऊपर। अगर ये आइडिया था कि वो 3-4 दिन में टूट जाएंगे, तो जब नहीं टूटे तो उसके बाद रीअसेसमेंट करनी चाहिए। ये देखिए बुनियादी इंसानी हुकूक होते हैं कुछ, आप एक आदमी को एक मुर्गी के अंडे की तरह उसके ऊपर नहीं बैठ सकते आप 30 दिन सिर्फ इसलिए कि आपको उसकी हर बात बुरी लगती है। ये जेल रूल्स जो हैं ये उनके बुनियादी आइनी हुकूक के ख़िलाफ़ हैं, और ना वो कोई मामूली प्रिजनर है। जिस तरह के जेल रूल्स के अंदर ही कैटेगरीज होती हैं प्रिजनर्स की, तो मेरे ख़्याल में ये जो जेल रूल्स हैं ये अगर अप्लाई करते भी होंगे और नहीं करने चाहिए तो वो नॉर्मल ग्रेड प्रिजनर्स को, साबिक़ वज़ीर आज़म जो कि ग्रेड ए प्रिजनर्स होते हैं उनके ऊपर इस तरह नहीं लागू होते। और नज़ीर इसकी भी अगर आप देख लें, आसिफ ज़रदारी साहब ने जेल काटी है, नवाज शरीफ साहब ने जेल काटी है, इस मुल्क की तो नज़ीर भी इतनी सुनहरी है। हर आदमी जो भी किसी काम का है उसने जेल में ज़रूर वक्त गुजारा है।
ان سب کے ساتھ جو روایات رکھی گئی ہیں وہ آپ دیکھ لیں. کیٹرنگ اپنی پسند کی جاتی تھی, ملاقاتیں اپنی پسند کی جاتی تھیں, جو ایک مصنوعی طور پہ مشقت اور سختی کی جاتی تھی وہ بھی کسی وجہ سے, کسی مقصد سے کی جاتی تھی کہ کوئی بات ان سے نکال لی جائے. ہماری تاریخ بھری پڑی ہے قابل اور کامیاب لوگوں کو جیل میں بند کر کے رکھنے کی. ایک جو پرابلم پیش آیا موئی صاحب, جس طرح کا بیان تھا اور اس کو حکومت جو ٹرانسلیٹ کری ہے, اس پہ آپ کی طرف آتی ہوں میں. رانا صاحب, جو اب حکومت آپ کی نظر میں کیا کرنے جا رہی ہے اس سلسلے میں؟ پہلے تو فیصل وابڈا صاحب کچھ سخت بیانات دے رہے تھے, لیکن اب حکومت باقاعدہ کہہ رہی ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال اڈیالہ کے باہر کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے, ہم آہنی ہاتھوں سے نپٹیں گے, اور کیٹیگورکلی کہا جا رہا ہے کہ اب ان کی بہن کی ملاقات بھی نہیں ہوگی. سو واقعی اب پھر ایک دفعہ رابطہ کٹ ہو جائے گا, لیکن یہ بیک فائر نہیں کرے گا حکومت کے لیے, کیونکہ ایک مہینہ جو ملاقات نہیں ہوئی اس میں بھارتی میڈیا کو پروپوگیٹ کرنے کا موقع ملا, انٹرنیشنل میڈیا کو تشویش کا اظہار کرنے کا بھی موقع ملا, رائٹرز کی خبر ہے اس کے حوالے سے. سو یہ ایک درست اقدام ہوگا حکومت کا یا بیک فائر کرے گا؟ دیکھیں, اصولی طور پہ تو میں بالکل ہر دفعہ کہتا ہوں کہ ملاقاتیں ان کی ہونی چاہیے, لیکن چونکہ موئی صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں نے جیل رولز پڑھے نہیں, اور اس پہ اکتفا کرتا ہوں, اور آپ نے اور میں نے پریس کانفرنس کا کچھ حصہ سنا, انہوں نے اس میں اے گریڈ قیدی کا بھی رولز کے حوالے دیے کہ کیا کیا ان کو رعایتیں ہوتی ہیں اور کیا نہیں ہوتی. نواز شریف کا دیا کہ پہلی جیل جو کوٹ لکھپت میں تھی اس میں سہولت تھی ان کو, اور جب دوبارہ پکڑ کے سزا دی گئی تھی تو اس کے بعد ہر قسم کی سہولت لے لی گئی تھی. تو یہ تو ہو گئی عدلے کا بدلہ, آپ کہہ لیں ٹٹ فار ٹیٹ. اچھا, ہمارے کوئی بھی سیاستدان جو بھی حکومت میں ہوتا ہے اس کو یہ خیال کبھی نہیں ہوتا کہ کل کو مجھے بھی آنا ہے. عمران خان کو تو بالکل بھی نہیں تھا. تو یہ جو رولز کلونیل آپ کہہ رہے ہیں نا, جس طرح ایک ڈکٹیٹر نے نیب کا قانون بنایا تھا کہ میں نے تم پہ الزام لگایا, تم ثابت خود کرو گے. اگر یہ چیزیں اتنی اچھی اور بری ہیں, ہمارے سیاستدان جب حکمران ہوتے ہیں کیوں نہیں چینج کرتے؟ وہ تو اس وقت پکڑ کے عمران خان ہر مخالف کو جیل میں ڈال رہے تھے, اور کیمرے لگوا کے چیک کرتے تھے کہ جو کہیں یہ تو نہیں ہو رہا جو موئی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کو کچھ سہولت دے رہے ہیں اور مجھے بتا رہے ہوں. تو وہ چیزیں باقاعدہ براہ راست نگرانی میں لیتے تھے. افسوس کی بات ہے نا کہ کسی کو یہ سمجھ نہیں آتی. یہ ہمارے بالکل کئی دفعہ جیلوں میں لوگ جا چکے ہیں اور آج بھی نہیں ہٹ رہے. تو قانونی اور اصولی بات تو کر لیں, کلونیل کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں, رولز تو واقعی پرمٹ نہیں کر رہے. جو لا منسٹر کو جھوٹ بولنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. جو جعفری صاحب نے بات کہی وہ بھی انہوں نے ایڈریس کی کہ اے گریڈ سابق وزیر اعظم کے اوپر کیا ہے, لیکن نہیں دے سکتے. ہمارے ایک اور دوست جو کہہ رہے تھے کل بھی بیٹھ کے کہ جی میں نواز شریف کی میٹنگ میں گیا تھا اور میں نے کہا, تو انہوں نے کہا تم رپورٹ نہیں کر سکتے. تو میں نے جب کرنے کی بات کی تو انہوں نے رکوا دی, کیونکہ قانون یہ ہے کہ آپ یہ بیان نہیں دلوا سکتے. یا تو یہ مل کے قانون سارے چینج کر لیں, لیکن چونکہ عمران خان صاحب بات بھی فوج سے کرنا چاہتے ہیں, لڑنا بھی اسی سے چاہتے ہیں, ان سے تو بات ہی نہیں کرنا چاہتے. اور جو کل کچھ انہوں نے کیا, جس نے بھی کردار ادا کیا, اسپیکر کا نام لیں, سب کا لیں, کہ جو بھی کہہ رہے ہیں لوگ کہ گور ایوب کو بھی, گور خان کو بھی آفر کی گئی تھی, انہوں نے کہا نہیں بس بہن کو ملوا دیں, میں تو پہلے بہت دفعہ بےعزت ہو کے آ چکا ہوں وہاں پہ خان صاحب کے ہاتھوں. تو لوگ جانتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں ان کی اپنی پارٹی کے لوگ کہ آگے سے ہوگا کیا ہمارے ساتھ. اب یہ بات خان صاحب کے سمجھنے کی ہے. 29 دن کے بعد اگر ان کی فیملی کی ملاقات ہوئی تو جو ٹویٹر کی بات یہ ہے کہ عمران خان سے ہمارے رپورٹر عمران اصغر کا میں نام لے رہا ہوں, 10 دفعہ ہم نے پوچھوایا کہ یہ بیان جو ٹویٹر پہ کل میٹنگ ہوئی تھی, جو کورٹ پروسیڈنگ میں جاتے تھے, انہوں نے کہا ہاں یہ میں نے لکھوایا تھا, یہ میرا ہے. لہذا آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی وہ از خود بنیادوں پہ کوئی لکھتا ہے. اور ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ نے بھی اس میں سے ایک جو جملہ ہے وہ تو کنفرم کیا, 90% باتیں وہ پریس ٹاک میں کرتے تھے, ڈیٹیل ٹویٹر پہ آ جاتا تھا, اور عمران خان سے اگلے دن پوچھا جاتا تھا, وہ کہتے تھے ہاں یہ میں نے کہا ہے. جو چیزیں اگر عظمیٰ نے نہیں بتائیں یا علیمہ خان صاحبہ نے نہیں بتائیں تو یا نورین خان صاحبہ نے نہیں بتائی, جو ڈیٹیل اس میں آتی تھی, یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کبھی ڈینائی کیا ہو کہ یہ میرا بیان نہیں تھا اور غلط بتایا. ٹھیک ہے. یہ موئز صاحب اب آخر میں ڈائریکشن ٹھیک ہے آپ کی نظر میں پی ٹی آئی کی یا عمران خان کی, جو جس حد تک بھی وہ چلا پارٹی کی فیصلہ سازی کر رہے ہیں, کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پارٹی کے اندر بھی بڑا ان کا ٹرسٹ کا فقدان ہے. جن لوگوں نے این ڈی یو کی ورک شاپ اٹینڈ کی ان کو میر جعفر میر صادق کہہ دیا گیا اس ٹویٹر پیغام میں جس کا عامر صاحب ذکر کر رہے ہیں. لیکن ہم نے دوسری یہ بات دیکھی کہ اپوزیشن کا ایک اتحاد بنانے میں بھی ناکام رہے. آپ عوام پاکستان پارٹی کا حصہ بھی ہیں اور ہم نے دیکھا کہ کوششیں رہیں کہ اپوزیشن کا ایک الائنس بنایا جائے اور مل کر چلیں, اس میں بھی ناکام رہے. مبہم ہے پالیسی کہ ایک طرف بات بھی جیسا کہ ران صاحب کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے کرنی ہے, دوسری طرف اس قسم کے بیانات بھی ہیں. سپیس مزید کم ہوتی ہوئی پی ٹی آئی کے لیے نظر آ رہی ہے ہمیں. ڈائریکشن کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت پی ٹی آئی کی؟ دیکھیے جی, میرے خیال میں پی ٹی آئی کی ڈائریکشن کوئی بہت زیادہ کامیاب نہیں ہے, ظاہر ہے, لیکن وہ کریں بھی تو کیا کریں. میں ان کی جگہ ہوتا تو شاید یہی کر رہا ہوتا, کیونکہ جن لوگوں سے بات کرنے کی بات کی جا رہی ہے ان کے تو اپنے تئیں کچھ نہیں ہے. آپ نے ان سے بات کرنی ہے اگر آپ نے کرنی ہے, لیکن آپ ظاہر ہے اگر تنقیدی جملے اور اس طرح وار فوٹنگ پہ لیں گے
تو پھر جواب تو پھر یہی آئے گا، پاور کا مزید استعمال ہوگا. لیکن وہ جس پوزیشن میں ہے پی ٹی آئی، اس نے میرے خیال سے یہ دیکھ لیا ہے کہ لڑائی کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے، اور اگر سہنا ہے ظلم تو پھر یہ ظلم سہنے کا ہی وقت ہے، اور ابھی یہ چلے گا. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ ساری چیزیں مانگ سکتے ہیں. گوہر ایوب صاحب کو اگر بلاتے ہیں تو ان کو جانا بھی اس لیے پڑتا ہے، اس لیے خان صاحب خود جھیل رہے ہیں نا. خان صاحب لنڈن میں بیٹھ کے نہیں کہہ رہے اپنے کسی منین کو کہ جاؤ بھائی جا کے پٹو. خود بھی وہ یہ چیزیں کیونکہ سہ رہے ہیں، تو اس لیے ان کی یہ طاقت قائم و دائم ہے. اور اس وقت بھی اگر کوئی الیکشن نام کی چیز ہو جائے، فیبرری 8 والا، فیبرری 9 والا الیکشن نہیں، تو آپ وہی ریزلٹس دیکھیں گے، بلکہ ان سے بھی زیادہ شاید اسٹرانگلی آپ سپورٹ دیکھیں گے اس پارٹی کی. بہت شکریہ معیز جعفری صاحب. عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ شریک ہوئے اس گفتگو میں. کی طرف جاتے ہیں. NFC ایوارڈ کے حوالے سے اجلاس آج ہوا. خیبر پختونخوا حکومت نے کیا موقف اپنا وہاں پر رکھا؟ KP حکومت کے نمائندے ہمارے ساتھ ہوں گے ایک شارٹ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. آج 11ویں NFC ایوارڈ کا افتتاحی اجلاس ہوا، جس میں وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب، سندھ اور خیبر پختونخوا کے وزرائے اعلیٰ اور پنجاب اور بلوچستان کے وزرائے خزانہ نے شرکت کی. اس اجلاس میں 6 سے 7 ورکنگ گروپس بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور سابق فاٹا کے لیے ایک الگ گروپ بنانے کا بھی اطلاعات ہے کہ اس میں فیصلہ کیا گیا. ناظرین، اس کے بعد جو اگلا اجلاس ہے اس کے حوالے سے کوئی حتمی تاریخ تو نہیں بتائی گئی، البتہ یہ ضرور کہا گیا ہے کہ آئندہ اجلاس 8 یا 15 جنوری کو ہوگا. آج کے اجلاس کے بعد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ 25ویں آئینی ترمیم کے بعد سے جب قبائلی اضلاع کو ضم کیا گیا تھا تو صوبے کو اس کا حصہ نہیں مل رہا تھا. ہمیں آج یہ یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ وہ حصہ ضرور ملے گا. آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ NFC کا جو آج اجلاس ہوا ہے اس میں خیبر پختونخوا کی حکومت نے کف رکھا اور وفاق کی کیا تجاویز تھیں اس سلسلے میں. اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم صاحب، جو وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے ساتھ اس اجلاس میں شریک تھے. مزمل صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کا ایک ابتدائی تو رد عمل اس اجلاس کے حوالے سے تھا کہ بہت مثبت بات چیت ہوئی ہے. ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا NFC کے حوالے سے پروپوز کیا وفاق نے صوبوں کے سامنے، اور خیبر پختونخوا حکومت کی کیا رائے تھی جو آپ لوگوں نے وہاں پر پیش کی، اور بیسکلی کچھ یقین دہانیوں کی بھی بات کر رہے ہیں CM صاحب، تو وہ کیا یقین دہانیاں ہیں جو کروائی گئی ہیں؟ جی شکریہ. سب سے پہلے تو جو پرابلم ہے وہ یہ تھی کہ 7th NFC جب ہوا تھا تو اس میں اس زمانے میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، اور بڑی ڈسکشن کے بعد ایک کنسنسس کریٹ ہوا تھا. اور آپ کو پتہ ہے کوئی بھی چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی، اس میں ہر وقت امپروومنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. پھر یہ 5 سال کا NFC ہوتا ہے، تو وہ اس وقت 2010 میں وہ جو ہے 7واں NFC ہوا تھا. پھر 7 کے بعد 8، 9 اور 10، یعنی 15 سال گزر گئے. اس 7ویں NFC کو ہم نے تبدیل کرنے کی، جو ہماری ملک میں جو تبدیلیاں آئی ہیں، جس طریقے سے ترمیم کہتے ہیں جو آج کل بھی آ رہی ہیں، اس کے حساب سے اور حقائق کے حساب سے اس کو چینج نہیں کیا. اور جو سب سے افسوس کی بات یہ تھی کہ جو 10واں NFC تھا اس کا آخری اجلاس، پہلا اور آخری اجلاس 2021 میں ہوا، اور ایک اجلاس ہوا، اور اس کے بعد اجلاس بھی نہیں ہوا. اور اسی طریقے سے جو 9واں NFC تھا اس میں بھی 1 یا 2 اجلاس ہوئے. تو آج جب 11واں NFC ہوا تو اس میں سب سے پہلی بات جو خیبر پختونخوا کی حکومت نے کی کہ اس NFC کو آپ سیریس لے کے چلائیں، اور اس کے آپ منتھلی جو ہے نا، یا اس کی جلد از جلد ہر میٹنگ کال کریں. یہ نہ ہو کہ پچھلے NFCs کی طرح وہ ڈی فریزر میں چلے جائے اور وہ جو ہے وہیں کا وہیں، مطلب کچھ نہ ہو. تو میں شکر گزار ہوں کہ اس پہ جو ہے ایگریمنٹ ہوا. اور جیسے ابھی آپ نے خود مینشن کیا کہ 8 یا 15 جنوری کو اگلا اجلاس ہوگا، اور اس کے بیچ میں یہ جو سب کمیٹیاں بن جائیں گی الگ الگ ایشوز میں، وہ کمیٹیاں جو ہے جسے ٹیکنیکل کمیٹی کہا جائے گا، وہ اپنا کام کرتی رہیں گی. اب ان ٹیکنیکل کمیٹی میں ایک اسپیشل کمیٹی بن رہی ہے، جو آپ نے وزیر اعلیٰ سے متعلق بھی سوال کیا کہ ایک اسپیشل کمیٹی بن رہی ہے جو فاٹا کے ایکس فاٹا جو ہے جو مرج ہو گیا خیبر پختونخوا میں،
उसका जो है एनएफसी में हिस्सा डालने के लिए। ठीक है। और वो जो है हमने पुश किया कि बाकी कमेटियां तो काम करेंगी, इस कमेटी को आप अर्जेंट बेसिस पे करें, जिसमें आज जो सबसे अच्छी, जो आपने भी पूछा कि आप मुतमईन खुशाइन था कि नहीं था, तमाम सूबों ने उसको इंडोर्स किया बाशमूल वफाक, और सब ने कहा कि ये खैबर पख्तूनख्वा का राइट है, और इसको, और ख़ास तौर पे ये जो है हमारे मर्ज एरिया फाटा के लोगों का राइट है, बुनियादी इंसानी हकूक का मसला है, तो ये वसाइल उनको मिलने चाहिए। ठीक है। तो इंशाल्लाह ताला इस पे अब पेशरफ्त ये आपके लिए, आप इसको हौसला अफजा बात समझते हैं? मुज़म्मिल साहब, वज़ीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल साहब की तरफ से 2 तजावीज़ दी गई थी, ये जो वसाइल की तकसीम का फार्मूला है उसके हवाले से, जिनमें से एक ये थी कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग और जो दीगर हैं वाटर सिक्योरिटी समेत दीगर विफाक की तरफ से जो मामलात अखराजात के हवाले से रखे जाते हैं उनकी डायरेक्ट कटौती कर ली जाए। ये बात वहाँ पर ज़ेर बहस आई। उनकी 2 तजावीज़ हैं, दूसरी भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और हायर एजुकेशन के अखराजात भी पहले से ही उन्होंने कहा उसको अलग कर लिए जाए। ये क्या वहाँ पर डिस्कस हुआ? तो आप लोगों की क्या राय थी इस पे? अच्छा, इस तरह की तो कोई पहली बात ये है कि कोई चीज़ डिस्कस नहीं हुई। ये मैंने भी आज अखबारात में उनसे ये बयान पढ़ा था। पहली बात तो मैं वजाहत कर दूं कि एनएफसी जो है इसकी सदारत वजारत खजाना करती है, और 4 सूबों के वजीर खजाना और उनके मेंबर एनएफसी होते हैं। इसके अलावा हुकूमती महकमा और कोई भी नहीं होता। तो हो सकता है कि ज़ाती हैसियत में या एहसन इकबाल साहब ने या प्लानिंग कमीशन की तरफ से कोई कॉन्सेप्ट नोट या सजेशन जो है वफाकी हुकूमत को कह ले या फाइनेंस मिनिस्ट्री को दी होगी। जी, इसको सजेशन ही कहा जा रहा है मुज़म्मिल साहब, बिल्कुल इसको एक तजवीज़ के तौर पे रखा गया। हाँ, इसका कोई ऐसा कोई ना आज जिक्र हुआ। आज जो हुआ उसमें वफाक और तमाम सूबों ने अपनी माली सूरत हाल पे एक प्रेजेंटेशन दी, और वफाक ने एक मुद्दा रखा कि एनएफसी से पहले वो जो है वो माली तौर पे मुस्तहकम थे, उनके पास ज़्यादा वसाइल होते थे दिफा पे और डेवलपमेंट पे खर्च करने के, और कर्जा भी कम लेना पड़ता था और खसारा भी कम होता था। एनएफसी के बाद जो है वो यकसर तब्दीली हो गई, और उनकी सूद की अदायगी सबसे बड़ा वो हो गया, और वो जैसे कहते हैं कि सूद देने के बाद उनके पास कुछ नहीं बचता। बस इस हद तक आज प्रेजेंटेशन हुई उनकी, और वे फॉरवर्ड में उन्होंने यही कहा कि कुछ खर्चे जो सूबाई हैं वो सूबों को जाने चाहिए, और सूबों को भी और वफाक को टैक्स कैसे बढ़ाना चाहिए। इस तरह की उन्होंने कहा कि ये वे फॉरवर्ड इस पे सोचो विचार होना चाहिए। उसमें कोई फार्मूला या कोई तजवीज़ नहीं आई। तो एक तरीके से आप कह लें कि वो क्या कहेंगे कि वो पहला ओपनिंग जैसे कहते हैं सेशन में, उर्दू का वर्ड था अभी जहन में था, एकदम मिस हो गया। ठीक है। तो वो इब्तदाइया कह लें। ये जो 2 तजावीज़ हैं मुज़म्मिल साहब, आपकी अपनी राय में आप इत्तेफाक करते हैं इससे? देखें, हमने एक बात ये बोली है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है जिससे वफाक मुस्तहकम हो, लेकिन सूबों की जो वसाइल है उसमें जो है वो उसमें कमी ना आए, हर चीज़ पे ओपन है और हर चीज़ पे डिस्कशन करेगा। हमारी कोई प्रीसेट माइंड नहीं है कि नहीं ये नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए, और एक नेशनल इंटरेस्ट, और जो वहाँ सब ने इस पे एग्री किया कि सूबों से वफाक है, वफाक से सूबे हैं। तो जो तजावीज़ आएंगी उसको जब नंबर सामने आएंगे और ये चीज़ें आएंगी तो ज़रूर इस पे डिस्कशन होगा, और इंशाल्लाह बड़ा हेल्दी डिस्कशन होगा। सही। अब और लग रहा है इसी तरफ जा रहे हैं मामला कि हर पहलू के ऊपर इस पे बात हो, और इतनी स्पेस है वहाँ पर कि हर तरह से इस पे बात हो। अब ये एक और जो मामला है कि विफाक को तफसील बताएं अपने अखराजात की सूबे, ये बात पहले भी कई बार हो चुकी है, लेकिन अब ये इस इजलास के हवाले से इत्तलात है कि वहाँ भी ये बात डिस्कशन में आई तो सिंध हुकूमत ने इसकी मुखालफत की, और वो कहते हैं कि सूबों की ये सवाबदीद है कि वो अपने जो भी अखराजात करते हैं जो जहाँ पे भी खर्च करें। क्या आपकी इस पे हवाले से क्या राय थी अगर ये ज़ेरे बहस आया तो? देखें, इसमें एक्चुअली बात इस तरीके से हुई थी कि TOR जो इस मीटिंग के आए उसमें ये कि बोला कि सूबे अपने फिस्कल पोजीशन लेकर आए और वो क्या क्या करते हैं। इसमें मुराद अली शाह साहब का मौक़िफ़ था और बड़ा उसमें वजन है। वो ये कहते हैं कि NFC जो है उसका मैंडेट है वसाइल की तकसीम, उससे आगे का उसका मैंडेट नहीं है। उससे आगे का जब वो एक दफ़ा वसाइल सूबों तक मुंतकिल हो जाए तो वो उनकी सवाबदीद है कि उसको किस तरीके से इस्तेमाल करना है, तालीम में ज़्यादा करना है, सेहत में ज़्यादा करना है, या जिस पे भी करना है, ये सूबों की सवाबदीद है। बाकी ये जो बात हुई कि एक एक पैसे की जो है ना जवाबदेह है हुकूमत के, ये आया पैसा
جس کام کے لیے آپ نے سوچا تھا، تعلیم کے لیے سوچا تھا، تعلیم پہ لگا یا کرپشن ہو گئی ہے. اس پہ وفاق کا موقف تھا کہ ہم آپ سے کوئی حساب کتاب نہیں مانگ رہے، ہم ایک دوسرے کو اپنی مالی صورتحال کیسے بتائیں گے، ایک آمدنی دوسرے اخراجات ہیں. تو یہ جو ہے اس میں مینڈیٹ میں ہے، تو وہ آپس میں ڈسکشن ہوا تھا اور انہوں نے کلیئر کیا کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ کدھر لگا رہے ہیں اس کا حساب دیں. وہ حساب لے ہی نہیں سکتے کیونکہ یہ حساب تو صوبائی حکومت نے اپنی عوام کو دینا ہے، اسمبلی کو دینا ہے، اس کی ہر ایک چیز کا آڈٹ ہوتا ہے. ہاں البتہ یہ بات یہ ضرور کہی گئی کہ ہم ہر صوبے کی اپنی مرضی ہے کہ اس نے اگر ترجیح کسی نے صحت کو اوپر رکھا ہوگا، کسی نے تعلیم کو، جیسے بلوچستان وہ کہتے ہیں کہ اس وقت ہمارا سب سے بڑا خرچہ سیکیورٹی پہ ہو رہا ہے. ہر ایک کے اپنے اپنے مسائل ہیں نا، تو وہ جو ہے ہر صوبے کی اپنا اختیار ہے، اس میں کوئی کسی کو پش نہیں کر سکتا کہ نہیں آپ اس طرف نہ جائیں اس طرف جائیں. اچھا مزمل صاحب، یہ صوبائی سطح پر ٹیکسز کے حوالے سے کیا بات ہوئی ہے، اور وزیر خزانہ تھے، کوئی IMF کا موقف وہاں پر کیا بتایا گیا ساتھ میں؟ نہیں، IMF سے ریلیٹڈ صرف ایک بات یہ ہوئی کہ انہوں نے ساروں کو پریس ریلیز بھی اب شاید جاری ہو گئی ہے، جس میں بات بولی کہ تمام صوبوں نے جو فسکل پیکٹ پہ سائن کیا تھا اس کی وجہ سے IMF پروگرام کامیابی سے آگے چل رہا ہے، جس میں انہوں نے تمام صوبوں کا شکریہ ادا کیا تھا. اس کے علاوہ IMF کی نہ کوئی شرط نہ کوئی کنڈیشن. اچھی چیز یہ کہ اس NFC میں IMF کا کوئی براہ راست عمل دخل نہیں ہے. یہ آپس میں ایک گھر کے اندر جیسے کہتے ہیں نا، چار بھائیوں کے اندر تقسیم کہ کس طریقے سے تقسیم ہونی ہے آگے اور کیا فارمولہ ہے، اس میں کوئی باہر کی پارٹی نہیں ہے الحمدللہ. اچھا مزمل صاحب، آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو 28ویں ترمیم کی بات ہو رہی تھی اس میں کہا گیا تھا کہ NFC کو ریوزٹ کیا جائے گا، ساتھ ساتھ دیگر چیزیں بھی تھیں، پاپولیشن اور ایجوکیشن کو وفاق کے ماتحت کرنا اور مقامی حکومتوں کو امپاور کرنا، اس کی ضرورت پڑے گی اس کے اندر NFC کو ایڈریس کرنے کی، یا پھر یہ معاملہ جو ہے اس اجلاس کے ذریعے اور آپسی باہمی جو بہت مثبت آپ بتا رہے ہیں پازیٹیو طریقے سے بات چیت ہو رہی ہے، تمام پاسبلٹیز کو ایک طرح سے ایکسپلور کیا جا رہا ہے، یہ سیٹل ہو جائے گا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ترمیم میں اس کو اب پھر ایڈریس کیا جائے گا؟ دیکھیں، اس میں مراد علی شاہ صاحب نے بڑی اچھی بات کی. انہوں نے یہ کہا کہ یہ وفاقی وزراء اس میں الگ الگ بیانات دے کر اس کو کنٹروورشل نہ کریں. یہ ایک بڑا اچھا فورم ہے اور یہاں پہ کنسنسس ہو، یہاں پہ بات چیت ہو، اور اسی طرح جب وہاں سے بیانات آتے ہیں تو پھر صوبائی وزراء بھی کہہ لیں یا صوبائی حکومتیں کے لوگ بھی جو ہیں وہ اس پہ پھر بات کرتے ہیں، اس میں بدمزگی ہوتی ہے. تو یہی جو 18ویں ترمیم کے جو خد و خال لوگوں نے ڈسکس کرنا شروع کر دیے تھے، تو وہ جو ہے وفاقی وزراء کہہ لیں یا ان سے ریلیٹڈ جو ان کی جو انفارمیشن جن کے پاس رابطے ہوتے ہیں، میڈیا پرسن کہہ لیں، اس کے تھرو جو ہے یہ ہوا بنائی گئی. جو آج کی جو میٹنگ تھی اس میں کوئی ایسی ترمیم کی بات یا کوئی وفاقی کوئی اور ادارہ اس میں جو ہے اس کا انپٹ وغیرہ نہیں تھا. تمام اپنے صوبوں نے اپنی اپنی بات کی، وفاق نے اپنی بات کی، اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جی فلاں جگہ سے پریشر ہے، جیسے آپ نے IMF کا پوچھا یا کسی اور چیز کا پوچھا. تو وہ الحمدللہ وہ کیا سرائیاں تھیں جو آج ہمیں نظر نہیں آئی. اور جیسے آپ کو پتہ ہے کل رات تک یہی بات کی جا رہی تھی کہ بڑی تیاری ہو گئی ہے، اور صوبے KP والوں سے پوچھا جائے گا، خیبر پختونخوا والوں سے کہ وار اینڈ ٹیرر کے پیسے کہاں گئے ہیں، سندھ والوں سے پوچھا جائے گا وہاں کہاں گئے. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا اور ایسا ہونا بھی نہیں تھا جو ہے، اور بالکل آج مثبت انداز میں ہوئی. لیکن اس دفعہ یہ ضرور ہونا چاہیے کہ یہ 11واں NFC جو ہے اس میں 7ویں NFC کے مقابلے میں تبدیلیاں آنی چاہیے. یہ پاکستان اور صوبوں کے انٹرسٹ. کتنا KP حکومت حصہ ڈیمانڈ کرے گی NFC میں، اور جو باقی جو سپورٹ کرنا ہے وفاق کو، اس حوالے سے کتنا حصہ دینے کو تیار ہوں گے آپ؟ دیکھیں، ابھی تو صرف پرنسپلی سب نے ایگری یہ کیا ہے کہ جو خیبر پختونخوا کی آبادی اور رقبے میں اضافہ ہوا ہے اور غربت میں اضافہ ہوا ہے فاٹا کے شامل ہونے سے، اور جو 7ویں NFC میں اس کا جو ایک فارمولہ دیا گیا اس حساب سے اس میں پیسے مل جائیں. تو وہ اب ٹیکنیکل گروپ بن گیا ہے، وہ اس میں اپنی چیزیں رکھیں گے، اور اگر کسی کو اعتراض ہوگا یا وہ کہیں گے نہیں آپ اس کو زیادہ گن رہے ہیں، اس کو کم کریں، یہ کریں، وہ تو سامنے آ جائے گا. کوئی پرسنٹیج نہیں آپ ابھی بتا سکتے ہمیں؟ دیکھیں، ہمارے حساب سے تو ہمارا جو ہے اس وقت 14.6% شیئر ہے NFC میں. یہ بڑھ کر 19% ہو جانا چاہیے. اب اس میں وفاق کا ہو سکتا ہے اپنا ویو پوائنٹ ہو، صوبوں کا ہو، کیونکہ یہ سب نے شیئر کرنا ہے. تو خیبر پختونخوا کو اضافی پیسے ملیں گے اور باقی سب کے کٹیں گے. تو آپ کو پتہ ہے کٹتے ہیں جب تو پھر وہ ہر آدمی کوشش کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس کو بہتر کر لیا جائے. تو یہ لیٹس سی کیا ہوتا ہے آگے. لیکن یہ کہ سب نے
सबकी मेहरबानी, सबका शुक्रिया, उन सब ने इस चीज़ को इंडोर्स कर दिया और अब ये बात आगे चलेगी। बहुत शुक्रिया मुजम्मिल साहब आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा अब हमें बहुत पुरुमीद नज़र आते हैं आज के NFC इजलास से, और वो समझते हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा के हल तलब मसाइल थे, जो उनके डिमांड्स थे वफाक से, इसके ज़रिए वो उम्मीद रखते हैं कि ये पूरे हो जाएंगे। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।